अस्सलाम वालेकुम बच्चों। आज की नज़म है किसान के शायर हैं जोश मली आबादी। सबसे पहले शायर का हम तारुफ़ पढ़ेंगे। जोश मली आबादी सन 1898 में पैदा हुए। आपका असल नाम शब्बीर हसन ख़ान था और आप बड़े होकर जोश मली आबादी ऐसे कलमी नाम से आपने शोहरत पाई। ख़ानदान आसूदा हाल था, इसलिए मिजाज में शुरू से तेज़ी थी। तालीम हासिल करने के बाद दक्कन के दारुल तर्जमा और माहनामा कलीम और आजकल से वाबस्ता रहे। फ़िल्मी गीत भी लिखे और सन 1956 में पाकिस्तान आए। जोश रोमानी और इनकलाबी शायर के तौर पर मशहूर थे। उन्हें अल्फाज के बरतने का सलीका है। उनकी अशार में घन गरज भी सुनाई देती है और बांसुरी की मीठी लय भी उनके कलाम का हिस्सा है। लफ़ाज़ी और असलूब बेमिसाल है। इनके कलाम में मनाज़िर फ़ितरत है और हुस्न इंसानी को खूबसूरती से बयान किया गया है। इनके मशहूर मजमुआ कलाम हैं रूह अदब, शोला व शबनम, समूम व सबा, जज्बात फ़ितरत, अर्श व फ़र्श, नक्श व निगार और शायर की रातें। एक इनकी आप बीती यादों की बारात भी बहुत मशहूर है। जोश ने सन 1982 में वफ़ात पाई। अब हम करते हैं नज़म किसान का खुलासा। शायर इस दुनिया के बासियों के सबसे बड़े मोहसन किसान को खराजे तहसीन पेश करते हैं कि शाम को ग़रूब आफ़ताब के वक्त आसमान पर फैली हुई सुर्खी की बेकरारी और मैदानों की खामोशी अजीब मंजरकशी पेश कर रही है। इस मंज़र के पस मंज़र में हमें एक मज़बूत इंसान जो तहज़ीब इंसानी के इर्तिका का बाइस है नज़र आता है। इस फ़र्द की मेहनत की गवाही फ़ितरत भी देती है। चाँद और सूरज भी उसे खराजे तहसीन पेश करते हैं। उसके दिल की आँच से कायनात में रंगो बू की तख्लीक होती है। वो रातें जाग कर गुजारता है और सारा दिन खेतों में मगन रहता है। तमाम तखरीबी कुव्वतें उसके सामने हार जाती हैं। उसकी कुव्वत बाजू पर कमज़ोरों को भरोसा है। उसके बल पर हुक्मरान अकड़ते फिरते हैं। धूप में दिन भर झुलसने वाला ये मेहनती किसान शाम होते ही घर को लौट आता है। अब इस नज़म का मरकज़ी ख़याल। शायर किसान को खराजे तहसीन पेश करते हुए कहते हैं कि किसान की ज़ात जो अपने अंदर मोहब्बत, जफाकशी और सख्त जानी की अलामत है, वो इस कायनात के मकसूद इंसान के लिए गल्ला उगाता है, दिन खेतों में गुजारता है और इस दुनिया में खुशी का सारा इन्हिसार किसान की मेहनत की मरहून मिन्नत है। जी बच्चों, अब हम आते हैं अशार की तशरीह की तरफ। आपको मुश्किल अल्फाज के मायने भी बताती हूँ, तो आप सब कॉपी पेंसिल लें और ध्यान से, क्योंकि इसमें मुश्किल हैं अल्फाज, तो इसकी रीडिंग भी सुनें, ख़ुद भी बाद में रीडिंग करें ताकि आपकी पढ़ाई भी सही तरह से हो जाए। जी, शेर नंबर 1। झुटपटे का नरम रो दरिया शफ़क़ का इज़्तिराब, खेतियाँ मैदान खामोशी ग़रूब आफ़ताब। मुश्किल अल्फाज के मायने। झुटपटे शाम का वक्त, इज़्तिराब बेचैनी या बेकरारी, नरम रू खामोशी से बहने वाला, शफ़क़ सुर्खी जो शाम के वक्त आसमान पर फैलती है। अब इस शेर का मफ़हूम। शाम के वक्त दरिया बड़ी रवानी से बहता है। आसमान पर फैली सुर्खी के अंदर बेकरारी पाई जाती है। ग़रूब आफ़ताब के वक्त खेत और मैदान खामोशी का मंज़र पेश करते हैं। अब है इस शेर की तशरीह। दबस्ताने लखनऊ का एक मारूफ़ नाम जिसे अहले सुखन जोश मली आबादी के नाम से जानते हैं, वो अपनी मारूफ़ नज़म में इस दुनिया के बासियों के सबसे बड़े मोहसन किसान को खराजे तहसीन पेश करते हुए कहते हैं कि शाम के वक्त दरिया बहता है तो इसकी रवानी बड़े काबिल दीद होती है।
دریا کا پانی بڑی دھیمی رفتار سے چل رہا ہوتا ہے، ہر طرف خاموشی ہے، آسمان پر پھیلی سرخی کے اندر بے قراری اور اضطراب ہے۔ آسمان پر شام کے وقت یہ حسین مناظر آنکھوں کو بھلے لگتے ہیں۔ بقول شاعر، گیا جو دن تو ستاروں نے روشنی پائی، کسی کی موت کسی کی حیات ہوتی ہے۔ دوسرے مصرع میں شاعر کہتے ہیں کہ غروب آفتاب کے وقت کھیت اور میدان پر خاموشی کا جادو ہوتا ہے، گویا ہر طرف خاموشی کا راج ہوتا ہے۔ شام ہوتے ہی پودے اور درخت سونے کی تیاری کرنے لگتے ہیں، کھیتوں اور میدانوں پر چارسو سناٹا چھا جاتا ہے۔ بقول شاعر، دن کے ڈھلتے ہی اجڑ جاتی ہیں آنکھیں ایسے، جس طرح شام کو بازار کسی گاؤں میں۔ اصل میں شاعر شام کے وقت کھیتوں اور میدانوں کی تصویر کشی کرتے نظر آتے ہیں۔ کھیتوں سے پرندے رخصت ہو چکے ہوتے ہیں، میدان سنسانی کا منظر دکھاتے ہیں، گویا شام کے وقت ہر چیز رکی رکی اور ٹھہری ٹھہری معلوم ہوتی ہے۔ اب ہم چلتے ہیں شعر نمبر 2 کی طرف۔ یہ سما اور ایک قوی انسان یعنی کاشتکار، ارتقا کا پیشوا تہذیب کا پروردگار۔ مشکل الفاظ کے معنی: سما منظر، قوی انسان مضبوط اور توانا انسان، ارتقا ترقی یا عروج، پیشوا امام، تہذیب رہنے سہنے کا طریقہ یا رسم و رواج۔ اب اس شعر کا مفہوم: یہ منظر ایک مضبوط اور توانا بدن والے انسان یعنی کسان جو ارتقائے انسانی کا امام ہے اور تہذیب کو ترقی دینے والا ہے، اپنی منزل کی جانب رواں دواں ہے۔ اب اس شعر کی تشریح: جوش ملی آبادی تشریح طلب شعر میں کسان کی عظمتوں کو بیان کرتے ہوئے اسے خراج تحسین پیش کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں کہ شام کے وقت کھیتوں سے واپس آنے والا ایک مضبوط بدن والا شخص جسے کاشتکار کہا جاتا ہے، وہ کھیتوں میں ہل چلاتا ہے، گوڈی کرتا ہے، پانی دیتا ہے، فصل کی نگہبانی کرتا ہے۔ وہ یہ سب کام نہایت سخت محنت سے کرتا ہے، زمین کے سینے کو ہل سے چیر کر نرم کرتا ہے، اس میں بیج بوتا ہے، دن رات اس کے لیے محنت کرتا ہے، محنت کا پھل فصل کی صورت میں پاتا ہے، خود بھی کھاتا ہے اور دنیا کو بھی کھلاتا ہے۔ حفیظ جلندری کسان کو خراج تحسین پیش کرتے ہیں کہ ہے دنیا کی جنت فقط اس کے پاس، یہ محنت سے کرتا ہے سب کام راز، یہ ترکاریاں یہ اناج اور کپاس، پھلوں کا مزہ اور پھولوں کی باس، اسی سے تو لیتا ہے سارا جہان، بڑا محنتی ہے بہادر کسان۔ دوسرے مصرع میں شاعر کسان کو انسانی ترقی کا معمار اور فنکار قرار دیتا ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ کسان بڑا ہی سخت جان، با کمال صلاحیتوں کا حامل ہے۔ کسان خود دن رات محنت کرتا ہے، مشقتیں اٹھاتا ہے، دن کھیتوں میں گزارتا ہے اور راتیں آنکھوں میں بسر کرتا ہے، خواب میں اپنی فصل کو لہلہاتا دیکھتا ہے، اٹھتا ہے تو چہرے پر مسکان ہوتی ہے، آنکھیں چمک رہی ہوتی ہیں۔ اصل میں شاعر یہ کہنا چاہتے ہیں کہ یہ کسان ہی کی ذات ہوتی ہے جو ساری دنیا کی ترقی اور خوشحالی کے لیے اور تہذیب کو پروان چڑھانے کے لیے اپنی تمام تر صلاحیتوں کو استعمال کرتا ہے۔ اسی لیے تو شاعر مشرق علامہ اقبال کسان سے مخاطب ہو کر فرماتے ہیں: آشنا اپنی حقیقت سے ہو اے دہقاں ذرا، دانا تو کھیتی بھی تو، باراں بھی تو، حاصل بھی تو۔